अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बोलता तेलंगाना में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान और दोस्त मोहम्मद तमजीद। हल्के मलकपेट के एमएलए जनाब अहमद बिन अब्दुल्ला बलाला की 15 साल कारकर्दगी पर पेश है बोलता तेलंगाना का खुसूसी प्रोग्राम। आइए देखते हैं दास्तान अहमद बलाला। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हरदिल अजीज एमएलए अहमद बिन अब्दुल्लाह बलाला की पैदाइश 22 अक्टूबर 1967 में चांद मीनार के पास पत्थरगट्टी पर हुई। आपके 3 भाई और एक बहन है और आपकी तालीम सेंट पॉल से हुई। अहमद बलाला को आवाम की खिदमत करने का जज्बा शुरू से रहा और हर वक्त लोगों की परेशानियों को अपनी परेशानी समझकर काम किया करते। अहमद बलाला को 2002 में AIMIM की जानिब से पहली बार पत्थरगट्टी से कॉरपोरेटर का टिकट दिया गया। अपने हलके में बेहतरीन कारकर्दगी से अहमद बलाला ने अपनी एक अलग पहचान बना ली। पत्थरगट्टी पर छोटे दुकानदारों पर बल्दिया की जानिब से बुलडोजर लाया गया और उन दुकानों को जमींदोज करने की कोशिश की गई। तब अहमद पाशा खादरी के साथ आपने उन ऑफिसर्स को बिना किसी दुकानों को नुकसान पहुंचाए वहां से भिजवा दिया। अपने हल्के पत्थरगट्टी में बेहतरीन खिदमत अंजाम देने के बाद और बल्दिया की जानिब से हर मुमकिन कोशिश कर सड़क से लेकर पानी की लाइन हर घर पहुंचाई। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन में इनकी मकबूलियत बढ़ने लगी। इस बीच आंध्र प्रदेश में सीटों में तब्दीलियां आई, यानी डिलिमिटेशन। तब 2009 में हल्के मलकपेट से एमएलए की टिकट पर अहमद बलाला को मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने पहली बार मैदान में उतारा। याद रहे, उस वक्त लोग ये कयास लगा रहे थे कि मजलिस इस बार मलकपेट से कामयाब नहीं होगी, लेकिन बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी और अहमद बलाला की जद्दोजहद से आवाम के दिलों में अपना घर बनाने में कामयाब हुए और मजलिस ने पहली बार मलकपेट में अपनी जीत का परचम लहराया। 2014 में मजलिस ने अहमद बलाला को जिम्मेदारी देते हुए और पार्टी की मुहिम चलाने महाराष्ट्र भेजा। मजलिस ने पहली बार महाराष्ट्र में 2 असेंबली सीटों में कामयाबी हासिल की। फिर 2014 में इन्हें पार्टी ने दोबारा मलकपेट से मजलिस का उम्मीदवार बनवाया और इस बार अपने 5 साला खिदमत ने अहमद बलाला को फिर से शानदार कामयाबी दिलाई। मलकपेट में तरक्की के कामों के लिए हर मुमकिन कोशिश करते रहे। आवाम को शदीद गर्मी में हेलमेट ना पहनने के चालानात पर हुकूमत से मुतालबा कर न सिर्फ हल्के मलकपेट बल्कि पूरी रियासत के चालानात को 70% तक माफ कराया। लोगों के मसाइल हल करने का जज्बा ऐसा कि रोज सुबह 10 बजे से 2 बजे तक दारुसलाम में रहते और फिर शाम पंजेशाह में अपने दफ्तर पर लोगों के मसलों को हल करते। 2018 असेंबली इंतखाबात में मजलिस को हल्के मलकपेट से काफ़ी चुनौतियां थी, क्योंकि तमाम अपोजिशन पार्टियां महाकुटुंब की शक्ल में एक जगह जमा हो चुके थे। लेकिन तब तक अहमद बलाला ना सिर्फ मुसलमान बल्कि हर कौम के दिलों में अपनी खिदमत की मोहर छाप चुके थे। और फिर अहमद बलाला को हर कौम के लोगों ने बढ़ चढ़कर वोट दिया और गैर मामूली जीत दिलाई। जब कोविड की वबा आई तो सारी दुनिया थम चुकी थी, कारोबार ठप हो चुके थे और कई नौजवान बेरोजगार हो चुके थे। रोज काम कर कर खाने वालों का हाल बुरा हो चुका था और लोग दाने दाने को मोहताज हो चुके थे। इस बीच अहमद बलाला ने एक मुहिम चलाई, जिस घर में राशन ना हो उस घर तक राशन पहुंचाया जाएगा। कोविड की वबा ऐसी थी कि लोग अपनी जिंदगी की सांस लेने के लिए लड़ रहे थे। तब ऑक्सीजन सिलेंडर मुहैया कराने से लेकर हॉस्पिटल में बेड्स का इंतजाम कराने में इस खतरनाक वबा में
بھی آپ اپنے حلقہ ملک پیٹ کے لوگوں کے بیچ میں رہے۔ آپ کو یاد ہوگا کووڈ کے وقت جس گلی سے کوئی شخص وبا سے متاثر ہوتا تب حکومت کی جانب سے اس گلی کو کنٹینمنٹ زون بنا کر سیز کیا جا رہا تھا۔ اس وقت احمد بلالہ نے ان گلی میں رہنے والے تمام افراد کو راشن سے لے کر ترکاری اور فیس ماسک سے لے کر سینیٹائزر تک مہیا کروایا۔ جہاں کہیں کنٹینمنٹ زون ہٹانے میں تاخیر ہو رہی تھی وہاں آپ نے پہنچ کر سہولتیں پہنچائی۔ کووڈ سے لوگ ابھی سنبھلے ہی نہیں تھے کہ طوفانی بارش سے چلتے موسیٰ ندی کی زد میں حلقہ ملک پیٹ کے کئی گھر آ چکے تھے۔ اپنے کارپوریٹرز کے ساتھ مل کر لوگوں کو ندی کے پانی سے بچا لائے اور اپنی ذاتی خرچے پر ندی کا پانی تھمنے تک ان افراد کو شادی خانے میں رہنے اور کھانے کا بندوبست کروایا۔ وبا سے لوگوں کی نوکریاں جا چکی تھی۔ آپ نے وقفے سے اپنے حلقے میں جاب میلے کروائے اور کئی نوجوانوں کو نوکریاں فراہم کروائی۔ حکومت کی جانب سے جو بھی اسکیمات آتے جیسے آسرا پینشن، شادی مبارک، فی ری انویسٹمنٹ 2 BHK اپنے حلقے کے لوگوں تک پہنچاتے۔ سالار ملت فری ٹریننگ سنٹر میں ہزاروں خواتین کو ٹیلرنگ ٹریننگ کے ساتھ سرٹیفکیٹ اور سیونگ مشین مہیا کروائے جس کی قیمت لگ بھگ 7,000 ہے۔ اپنے حلقے ملک پیٹ میں سالار پکوان گیس کٹ ہزاروں لوگوں میں تقسیم کیا۔ غریب عوام کو نظر میں رکھتے ہوئے حکومت سے نمائندگی کر کر حلقہ ملک پیٹ میں تقریباً 18 بستی دواخانے کھلوائے۔ MN ایریا ملک پیٹ ہاسپٹل جو سرکاری پولیس دواخانے کے نام سے بھی مشہور ہے، اس دواخانے میں آپ نے ڈائلیسس کے 10 یونٹ قائم کیے جہاں پر روز تقریباً 40 لوگ ڈائلیسس کروا رہے ہیں۔ اعظم پورہ ریلوے برج بائی پاس جو کافی سالوں سے ون وے تھا اور عوام کے لیے ٹریفک جام کا مسئلہ بنا ہوا تھا، اس کو آپ نے 2 وے بائی پاس بنا کر عوام کو ٹریفک جام سے راحت دلائی۔ اسپورٹس کے میدان میں نوجوان بچوں کو کرکٹ کٹ سے لے کر انڈور اور آؤٹ ڈور گیمز کا سامان مہیا کروایا۔ ملک پیٹ حلقے میں 24 گھنٹے بجلی فراہم کرانے اور لوگوں کو راحت دینے کے لیے گورنمنٹ پرنٹنگ پریس روڈ اور ڈبل پورے پر الیکٹریکل سب اسٹیشن قائم کروائے، جس سے آج حلقہ ملک پیٹ ہی نہیں بلکہ پورے پرانے شہر کو فائدہ پہنچ رہا ہے۔ تعلیم کے میدان میں آپ کی خدمات کی اگر ہم بات کریں تو آپ نے سرکاری اسکولز اور کالجز کو بہتر بنانے کے لیے چنچل گڑا جونیئر کالج کی بوسیدہ عمارت کو گرا کر نئی شاندار عمارتوں کا آغاز کیا جس میں KG to PG کی تعلیم دی جائے گی۔ آپ کے کارناموں میں ایک ایسا کارنامہ ہے ملک پیٹ IT ٹاور، جس کی سنگ بنیاد رکھتے ہوئے خود KTR نے احمد بلالہ کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ حلقہ ملک پیٹ میں IT ٹاور لانے میں مجھے احمد بلالہ نے کافی زور دیا جو مستقبل میں پرانے شہر کے IT سیکٹر کے نوجوانوں کو نوکریوں سے جوڑے گی۔ تو ناظرین، یہ تھا بولتا تلنگانہ کا خصوصی پروگرام داستان احمد بلالہ۔ اس کے ساتھ آپ اپنے دوست سید محمد کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔